गॉड के कुछ एट्रीब्यूट्स हैं। गॉड को इंसान के कटहरे में ना खड़ा करें, अपने माइंड के मुताबिक गॉड को जज ना करें, गॉड को गॉड का दर्जा दें। गॉड है कौन? अल्लाह के एट्रीब्यूट्स हैं, दैट्स व्हाई ही इज अल्लाह, दैट्स व्हाई ही इज गॉड। अल्लाह को सब पता है, अल्लाह की डिवाइन विल है, लेकिन इंसानों से फ्री विल भी नहीं पूछा और इंसानों ने कहा हम जाएंगे। अच्छा, उसके बाद ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, इंसानों से पूछ लिया, अलस्त भी ले लिया, एक्सेप्ट करते हो? यस, कॉलू बला। उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम को प्रोटोकॉल के लिए प्रेजेंट किया एंजल्स के सामने और कहा कि ये मेरा मार्वल है, इसको ताजीमी सजदा करो, इसको ऑनर करो। ये किस लिए हमें अल्लाह बता रहा है कि पहचानो अपने आप को, जानवरों वाली हरकतें ना करो। जिस दिन तुम्हें अपना मकसद पता लग गया, तुम यहाँ करने क्या आए हो, जिस दिन तुम्हें ये पता लग गया तुम्हारा ऑनर क्या है, तुम्हें अल्लाह ने कितनी क्रिएशन पे फजीलत दी है, ये फजूल कामों से निकल आओगे तुम। ये चंचलों से, दुनियावी चंचले, छोटी मोटी टेंशन, ये कुछ भी नहीं रहेगा। सहाबा को पता लग गया था, इसलिए वो मुस्कुराते थे, हंसते थे दुनियावी मुश्किलात पे कि ये भी कोई चीज है। जाना तो उधर है ना, टाइप 3 सिविलाइजेशन से भी ऊपर की एक चीज हमारा वेट कर रही है, जहां हम इमॉर्टल हैं। ट्रांसफर तो वहां होना है, तो बस फिर टेंशन किस बात की? यहाँ की 60 साल 70 साल की लाइफ क्या है? कुछ भी नहीं भाई। वो जोहर करके दिखाओ जिसके लिए अल्लाह ने तख्लीक की तुम्हारी। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये पर्पस है। इससे नोबल पर्पस क्या है? कोई मुझे दे दे, आज मैं यहाँ बैठा हूँ, इससे नोबल पर्पस क्या है कि मैंने जिंदगी और मौत इसलिए बनाई दुनिया में ताकि मैं तुम्हें टेस्ट कर सकूं, तुम में से अहसनु अमला, बेहतर अमल करने वाला कौन है। बेहतर अमल करके दिखाओ, एक्सीड करो एक दूसरे को, कंपीट करो एक दूसरे से आसान अमल। तुम में से कौन है जो गुस्से को काबू पाने वाला? तुम में से कौन है जो कार्नल डिजायर्स को काबू करने वाला? तुम में से कौन है जो इनजस्टिस को कर्व करेगा, जस्टिस को इंप्लीमेंट करेगा? तुम में से कौन है जो वीक को ऊपर लेकर आएगा, सहारा बनेगा? करके दिखाओ, इट्स योर्स। मैदान तुम्हारा है, ग्राउंड तुम्हारा है, जाओ करो। प्रॉफिट्स भी भेज दिए, गाइड भी भेज दिए, और क्या चाहते हो? गाइड आ रहे हैं, बुक भेज दी, क्लियर इंस्ट्रक्शंस भेज दी, इंट्यूशन दे दी तुम्हें, तुम्हारे अंदर डिवाइन कोड है जिसको हम गॉड कोड कहते हैं, वो हर इंसान के अंदर है। एक ना एक दिन सब के दिल से आह निकलती है, अभी निकले या 50 साल बाद निकले, ये फिर जो यंगस्टर्स यहाँ बैठे हैं उनको पता लग जाएगा। कभी ना कभी आह निकलती है अंदर से, हर बंदे के दिल से कि अल्लाह को पुकारता है वो, हर बंदा गॉड को पुकारता है। अल्टीमेटली वो उसको याद आता है कि मेरा तख्लीक करने वाला कौन है। इसलिए उस डिवाइन कोड को पहचाने, अपने पर्पस को पहचाने, अपने मकसद को पहचाने। आप यहाँ मौजे करने, पार्टी करने नहीं आए हैं। पार्टी जो है वो टाइप 3 सिविलाइजेशन से जो ऊपर की जगह है वहां पे है। अभी तो आपने पर्पस चूज किया, खुद चूज किया है, और फिर अल्लाह को ये भी कहा कि मैं करके दिखाऊंगा। लेकिन हम जब यहाँ आए तो वो आज हमारा हाल आपके सामने, हम क्या कर रहे हैं, हम कहाँ जा रहे हैं। अल्लाह कहते हैं हल अता अल इंसानी हीनु मिनद दहरी लम यकुन शैयन मज़कूरा। डज नॉट मैन सी कि हमने उसे किस चीज़ से पैदा किया है, और इसके बावजूद जो है वो खड़ा होता है हमारे सामने। ये तो खैर सूरह यासीन की है, इस आयत की ट्रांसलेशन ये कि क्या इंसान पे ऐसा टाइम नहीं गुजरा, हल अता अल इंसानी हीनु मिनद दहरी लम यकुन शैयन मज़कूरा, हैज़ नॉट अ टाइम पास्ड ऑन ह्यूमन बीइंग व्हेन ही वाज नॉट इवन वर्थ मेंशनिंग। लेकिन आज खड़ा होता है मेरे सामने। देखिए, अल्लाह ने हर बंदे से बात की, फिरऔन से भी बात की। मैं इसको इस तरह समझाता हूँ, और है भी इस तरह। बहुत से लोग कहते हैं अल्लाह ने डांटा क्यों है, अल्लाह ने इतना गुस्सा क्यों शो, गजब क्यों शो किया कुरान में। बाप जो होता है ना, बाप, वो औलाद को डांट सकता है अच्छा के लिए। अगर उसकी औलाद गलत साइड पे आ रही, बाप डांट सकता है। भाई नहीं डांट सकता सेम एज का, ओके। भाई को कहेगा तुम कौन होते हो, तुम तो खुद मेरी एज ग्रुप के हो। लेकिन बाप डांट सकता है कि नहीं डांट सकता? तो अल्लाह का डांटना क्या बुरा है? अल्लाह अपनी क्रिएशन को डांट भी लगा सकता है, गजब भी शो कर सकता है। अल्लाह ताला की मखलूक है, अल्लाह ताला के तरीका है बात समझाने का। मोहब्बत से भी समझाई, हर तरह से हर टोन आपको मिलेगी। तो अल्लाह कहता है क्या इन पे वो टाइम नहीं गुजरा व्हेन दे वर नॉट इवन वर्थ मेंशनिंग? फिर आज किस बात पे डिनाई कर रहे हैं? वाई? सब कुछ तो मैं बता रहा हूँ। तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पे वापस आते हैं इंशाल्लाह, और फिर कंक्लूड करते हैं। सबसे पहले अनाउंसमेंट प्रोटोकॉल के लिए मैं बना रहा हूँ, खलीफा है वो, वहाँ जाके बसेगा, उसकी औलाद भी बसेगी वहाँ पे जाके एक खास मुकर्रर टाइम के लिए। उसके बाद
آدم علیہ السلام کی تخلیق، فرشتوں سے تعظیمی سجدہ، عالم ارواح میں دا ڈیوائن پیکٹ الست، جس کا بار بار اللہ نے ریمائنڈر دیا ہے۔ قرآن میں ایک اور آیا جس میں اللہ کہتے ہیں کہ او پروفٹ ریمبر، جب میں نے تم سے، نوح سے، عیسیٰ سے، ابراہیم سے، آدم اور موسیٰ سے پیکٹ لیا تھا۔ یہ اللہ پروفٹ کو کہہ رہا ہے کہ ریمبر، یاد کرو، تم وہاں تھے اور تم لوگ اپنی امت کے آگے کھڑے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، اور تم لوگ نے لیڈ کرنا تھا ان کو۔ تو یہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہے یہ آیت سن کے بہت روتے تھے۔ حضرت ابن مسعود کہتے ہیں کہ ایک بار یہ آیت سن کے اتنا روئے کہ he was about to get unconscious because he actually remembered کہ میں نے کیا ذمہ داری، پروفٹ کی جو ذمہ داری ہوتی ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے۔ اس نے لیڈ کرنا ہے ہیومینٹی کو آؤٹ آف ڈارکنیس، اس نے جنگل کی لائف سے نکال کے انسانیت کی طرف لانا ہے، طہارت سکھانی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اسلام میں کیا طہارت ہے، واش روم کیسے جانا ہے اس کا طریقہ ہے، نیلز کاٹنے ہیں، گندا نہیں رہنا ہے، پھر اسپرچویلٹی بتانی ہے اس نے، پھر پاکی ناپاکی کا کنسیپٹ دینا ہے، پھر بتوں کی پوجا سے نکال کے اللہ کی عبادت تک لانا ہے، کیا کیا کرنا ہے، نبی کا کتنا بڑا ٹاسک ہے، اوکے۔ تو کرونالوجیکل آرڈر میں پھر یہ آ گیا۔ تیسری بات ہے کہ اللہ نے جنت میں کیوں بھیجا، ڈائریکٹ دنیا میں کیوں نہیں بھیجا؟ جب ہیومن بینگ نے چوز دنیا کو کیا، جب ہیومن بینگ کو خود اللہ نے دنیا کے لیے بنایا تھا تو جنت میں کیوں بھیجا پہلے؟ اس کا جواب جو میں نے کھوج لگائی، الحمدللہ یہ علماء کا جواب بتا رہا ہوں آپ کو۔ جیسے ایک بندے کو پراپر ٹاسک دینے سے پہلے انٹرنشپ کرائی جاتی ہے، سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ کس لیے کرائی جاتی ہے کہ اس سے پہلے تمہیں میں بھیجوں اصل ٹاسک کی طرف تھوڑی ٹریننگ ہے، انٹرنشپ پروگرام ہے، ڈیمو دیا اللہ نے۔ یہ علماء کا جواب بتا رہا ہوں، باقی یہ کہ آپ خود ریسرچ کریں، اللہ کوئی غلطی ہے، کمی کوتاہی ہے، معاف فرمائے، لیکن ہم نے ایک کوشش کرنی ہے۔ اللہ نے ڈیمو دیا، جنت میں بھیجا آدم علیہ السلام کو، وہاں آدم علیہ السلام نے دو چیزیں فائنڈ آؤٹ کی۔ کیا؟ What did human being find out about themselves؟ ڈائریکٹ اگر اللہ بھیجتے تو شاید ہم زیادہ ٹھوکر کھاتے دنیا میں آ کے، لیکن ہمیں کیئرفل کر کے بھیجا۔ کیا دو چیزیں فائنڈ آؤٹ کی؟ جی، بھول جانا سب سے پہلے، بھول جانا۔ ایک تو ہمیں یہ نیچر واضح ہو گئی آدم علیہ السلام کو کہ میں بھول بھی جاتا ہوں، اور کیا نیچر واضح ہوئی وہاں پہ؟ سیلف کنٹرول۔ یہ ایشو ہے، سیلف کنٹرول ہم بھول گئے، سیلف کنٹرول تھوڑا سا ویک ہے۔ ایک تیسری بات بھی واضح ہوئی کہ ابلیس واقعی ہمارا دشمن ہے، بہت واضح ہو گیا کہ دیکھو نکلوایا کس نے، میں نے تمہیں پہلے وہیں بھیجا تھا، لیکن کس نے نکلوایا وہاں سے؟ اس نے نکلوایا۔ کیسے؟ ڈیزائرز پیدا کر کے، وسوسہ جس بھی سینس میں تم میں پیدا کیا، تمہیں ورغلایا، تمہیں تمہارے اعمالوں کو مزین کیا، تمہیں کہا تم امورٹل بن جاؤ گے، اینجلز بن جاؤ گے، اس ٹری سے کھا لو، تم اس کی باتوں میں آگے، دیکھو تمہاری اور تمہاری اولاد کا دشمن ہے۔ ورنہ ہیومن بینگز نے آ کے کویسچن کرنا تھا کہ کیوں وہ دشمن ہے۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات؟ اتنا بڑا دشمنی ثابت کر دی کہ دیکھو جس نے تمہیں وہاں سے نکلوا دیا اور یہاں پر جو ہے تم آ گئے ہو، تو وہ سوچو کہ تمہارا کتنا بڑا دشمن ہے۔ اس لیے ویک اپ کال دی اللہ نے کہ یہ کھیل تماشا نہیں ہے۔ وہ اور اس کی فوج، قرآن میں آتا ہے وہ اس کی فوج، اس کے گھوڑے تمہارے تعاقب میں، گھوڑوں تک کا ذکر ہے۔ اب یہ پتہ نہیں سایہ میں کیا وہ ہے، لیکن گھوڑوں کا بھی ذکر ہے، اس کے ہارسز تمہارے تعاقب میں ہیں۔ تو یہ ریالٹی ہے that we are here full of challenges and we have it in here. We've got it. Yes, زبردست، جزاک اللہ۔ بہت بڑی بات کہ دیکھو دنیا میں جا کے بھی غلطی کرو گے لیکن مایوس نہیں ہونا، کیونکہ میں نے تمہارے باپ کو معاف کیا۔ جب اس نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا I have forgiven your father، ابلیس اور تم میں فرق یہ کہ وہ اکڑ گیا، اس نے کہا کہ میں تو ایسی کی تیسی پھیروں گا، اس نے کہا فبعزتک، میں آپ کی عزت کی قسم کھاتا ہوں میں ان کو نہیں چھوڑوں گا۔ لیکن تمہارے باپ نے معافی مانگی، ہم ہیوملٹی شو کی، اللہ کو اکنالج کیا اس نے، اور اللہ نے معاف کیا۔ کرسچینٹی کا یہ کنسیپٹ ہے کہ دنیا سزا ہے، اور اس اوریجنل سن کو جو ہے وہ ختم کرنے خدا خود ایک اوتار کی شکل میں، جیزس کی شکل میں سولی پہ چڑھ گیا اور اپنے آپ کو سیکریفائس کر دیا۔ یہ ان کا کنسیپٹ ہے۔ The world is cursed for them, not for us۔ دنیا بیچ کی جگہ، یہ اللہ کی پنشمنٹ نہیں ہے۔ کرسچن سمجھتے ہیں یہ پنشمنٹ ہے، ہمارا ایک کنسیپٹ نہیں ہے۔ ہمارا ایک کنسیپٹ ہے ہمیں معاف کر کے بھیجا گیا ہے، ہمارا یہ ٹیسٹ ہے، ٹرائل ہے، یہ تمہارے لیے اللہ نے سیمولیشن بنائی ہے کہ دکھاؤ اب
प्रूव करो कि तुम यहाँ पर आना चाहते थे, क्यों आना चाहते थे, प्रूव करो इसको। गाइड मैं करूंगा लेकिन प्रूव तुमने करना है कि यहाँ पे अब कैसे जस्टिस एस्टैब्लिश करोगे, कैसे रहोगे, इस दुनिया के चैलेंजेस को कैसे जो है तुम मुकाबला करोगे। ये बेसिकली जो है फलसफा है, ठीक है, सारा का सारा। तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या है कि लास्ट में आदम अलैहिस्सलाम को इंटर्नशिप डेमो दिया, 3-4 चीजें बताई, उसके बाद दुनिया में भेजा ताकि ये क्वेश्चन ना करे। कुरान में है ताकि तुम क्वेश्चन ना करो कल को अल्लाह हमें तो बताया ही कुछ नहीं। कल को इंसान तो मुकर जाना था कि हमें तो ट्रेनिंग नहीं कराई, हमें तो हमारी नेचर नहीं बताई, हमें तो शैतान का भी नहीं बताया, ना प्रैक्टिकल कोई वो प्रूफ दिया कि शैतान हमारा जो है दुश्मन है, ना हमसे कोई पैक्ट लिया था। तो हम सवाल किस चीज का? यहाँ अल्लाह कह रहा है सवाल इस चीज का कि तुम खुद चैलेंज लेकर आए, इसलिए पूछूंगा मैं तुमसे। अब कटहरे में खड़े होकर जवाब दो कि कैसे तुमने जवानी कैसे गुजारी। 5 सवाल पूछेगा अल्लाह। माल कमाया, कहाँ खर्च किया, इल्म हासिल किया, क्या यूज था उसका, अकल तुम्हें इंटेलिजेंस दी, कहाँ यूज करते थे, गेमें खेल के सिर्फ। चलें गेमें खेलना कोई इतना मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन क्या सारी अकल वहां चली गई? टिकटॉक पे सर्फ हो गई सारी अकल, कहाँ यूज किया तुमने? हक को डिफेंड करने में यूज किया, जस्टिस के लिए यूज किया, किस लिए तुमने अकल को यूज किया? इंटेलिजेंस कहाँ गई तुम्हारी? फिर जवानी कैसे गुजारी? जब तुम में पैशन था, पावर था, क्या कर रहे थे? वेस्ट कर रहे थे। इसलिए दिस टू मी, इससे बेहतरीन आंसर, इस्लाम से बेहतरीन आंसर नहीं कोई दे सकता। मैं अल्हम्दुलिल्लाह जब ये स्टोरी मेरे सामने क्लियर हुई है, मेरे इतने मिसकंसेप्शन दूर हुए और मुझे एक पर्पस मिल गया। आपकी बॉडी लैंग्वेज चेंज हो जाएगी आज से, आप देखना। अल्लाह कह रहा है तुम्हें मैंने फजीलत दी है बनी आदम को तमाम क्रिएशन पे, मोस्ट ऑफ माई क्रिएशन पे, मोस्ट ऑफ माई क्रिएशन का जिक्र है। अल्लाह आपको कह रहा है कि मैंने तुम्हें पर्पस के साथ भेजा। अल्लाह आपको कह रहा है कि भाई डरने की क्या बात है, मैं तुम्हें पूरा प्रोटोकॉल देकर भेजा है, मैंने तुम्हें इंस्ट्रक्शंस देकर भेजा है, यूज देम, अप्लाई देम, जो मैंने तुम्हें देकर भेजा है। परवाज करो, जैसे इलामा इकबाल ने कहा ना कि शाहीन की तरह शाहीन उड़ता है, परवाज करता है। डरने की क्या बात है? चैलेंज इससे घबराने की क्या बात है?